पंजाब हुकूमत सीएम मरीम नवाज ने चंची रक्षों पर पाबंदी लगाकर पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा पंजाब है उसके लोगों को, उसकी आवाम को बेरोज़गार किया है। क्या कभी मरीम नवाज ने सोचा है कि इस मुल्क के अंदर, खासकर पंजाब के अंदर कितनी बेरोज़गारी है, कितनी महंगाई है, कितनी गुर्बत है। लोग जो हैं, खासकर पंजाब की जो आवाम है, पंजाब के जो लोग हैं, वो गुर्बत की चक्की में पिसे जा रहे हैं। दिन ब दिन बढ़ते हुए टैक्सों ने आवाम का जीना जो है वो हराम कर रखा है और एक चंची रक्षों पर जो पंजाब हुकूमत है उसने पाबंदी लगाकर जो 2 वक्त की रोटी आवाम बामुश्किल इस पाकिस्तान में कमा के अपने बच्चों का पेट पाल रहे हैं या अपना पेट पाल रहे हैं, वो भी मरीम नवाज ने उनके लिए बहुत ही मुश्किलात पैदा कर दिया। एक तरफ आवाम के लिए बढ़ते हुए टैक्सों में इजाफा है और दूसरी तरफ जो है वो चंची रक्षों पर पाबंदी और किसान महंगी गंदम और फिर चीनी के रेट। आप मरीम नवाज की सारी स्कीम को एक साइड पर रखें और सिर्फ पंजाब में इस चीज़ का आप जायज़ा लें कि क्या पंजाब हुकूमत के ऐलान करदा चीनी के जो रेट हैं जो उसने मुकर्रर किए थे, क्या पाकिस्तान के अंदर, पंजाब के अंदर आवाम को उसी मुकर्रर करदा चीनी का जो रेट है उस पर जनाब चीनी मिलती है? कभी नहीं। आप पूरे पंजाब के अंदर किसी भी एरिया में, किसी भी कस्बे में, किसी भी सिटी में, शहर में जाकर देख लें, जो पाकिस्तान का बड़ा सूबा पंजाब है उसकी जो सीएम है मरीम नवाज, उसने ऐलान किया था कि 173 175 फी किलो के हिसाब से आवाम को चीनी मिलेगी, लेकिन किसी भी जगह चीनी का 173 175 जो है वो रेट नहीं है। ताजर हो या इस मुल्क का चीनी माफिया हो, वो अपनी मर्जी के मुताबिक जो है वो रेट लगाकर चीनी जो है वो फरोख्त कर रहे हैं। आप किसी भी जगह चले जाएं, किसी भी शॉप के अंदर चले जाएं, हर जगह माफिया बैठा है और आवाम जो है वो मजबूर है, वो बोलती नहीं है, वो एहतजाज नहीं करती, वो किसके आगे गड़गड़ाए। उनको पता है कि पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान की आवाम के ऊपर इस वक्त एक माफिया मुसल्लत कर दिया गया है। इसके आगे रोने का, गड़गड़ाने का कोई फायदा नहीं। इसके अलावा जनाब और बहुत सारे जो टैक्सेस हैं उसमें पंजाब हुकूमत ने इजाफा किया है। जैसा कि आप आटे का रेट देख लें कि अगर आप आटे के रेट की तरफ जाएं तो किसी भी जगह आवाम को एक रेट पर जो हुकूमत ने मुकर्रर किया है, पंजाब हुकूमत ने, उस रेट पर जो है वो जनाब आटा नहीं मिलता। फ्लोर मिल मालकान हो या चीनी शुगर मिल मालकान हो, इन सब के अपने अपने रेट हैं और इस वक्त जो इनके मालिक हैं वो खुद पंजाब हुकूमत के अंदर हैं, पंजाब हुकूमत में हैं और जनाब वफाकी हुकूमत में हैं, पार्लियामेंट के अंदर बैठे हैं। आवाम को कैसे जनाब जो है वो महंगाई और गुर्बत और बेरोज़गारी नहीं मिलेगी? जब तक ये लोग पार्लियामेंट के अंदर से नहीं निकलेंगे, जब तक इनका खात्मा नहीं होगा, उस वक्त तक पंजाब की जो आवाम है वो जनाब सुख का सांस नहीं ले सकती और ना ही वो तरक्की और खुशहाली की तरफ जा सकती है। अगर हम चंची की बात करें तो पंजाब के अंदर तकरीबन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी तादाद सैकड़ों में नहीं है, जिनकी तादाद हज़ारों में है, जिनकी तादाद लाखों में है, जिनका जो रोज़गार है वो इस चंची रक्षों से वाबस्ता है और इन्हीं चंची से वो कमाई करते हैं, अपने घरों के चूल्हे जलाते हैं, अपने घर वालों का पेट पालते हैं। और मरीम नवाज ने इस पर पाबंदी लगाकर मैं समझता हूँ कि पंजाब की आवाम को 2 वक्त की रोटी से महरूम कर दिया है और पंजाब की आवाम के जो गरीब आवाम है पंजाब की, उनके जो चूल्हे थे वो भी जनाब हमेशा के लिए उनको बुझा दिया है, उनको बंद कर दिया है और मुल्क को, खासकर पंजाब की आवाम को एक बंद गली की तरफ धकेल दिया है। पंजाब की आवाम को पहले ही जनाब आटे और इसके अलावा चीनी के बहरानों का सामना है और दूसरी तरफ जो पंजाब हुकूमत है उसने चंची रक्षों पर पाबंदी लगाकर मैं समझता हूँ एक
غریب عوام مار سکیم شروع کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ مریم نواز کی اس سکیم کو شروع کرنے میں یہ سمجھے کہ پنجاب کی جتنی بھی غریب عوام ہے اس کا خاتمہ ہے۔ یہ جو سکیم ہے یہ غریب عوام مکاؤ سکیم ہے۔ ویسے تو مریم نواز کو اس سکیم کا نام ہی غریب عوام کا خاتمہ سکیم رکھنا چاہیے تھا، تاکہ غریب عوام کو پتہ چلتا کہ ہمارے اوپر جو لوگ مسلط کر دیے گئے ہیں وہ جناب کس قدر ظالم ہے، کس قدر مافیا، کس قدر ڈاکو ہیں، چور ہیں، لٹیرے ہیں، کہ جناب اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی جناب شوگر مل کو بچانے کے لیے، فلور ملوں کو بچانے کے لیے، اور اپنا پیٹ بھرنے کے لیے، اپنے خزانوں میں اضافہ کرنے کے لیے، اپنی جائیدادوں میں اضافہ کرنے کے لیے کس طرح کے یہ منصوبے جو ہیں وہ شروع کر رہے ہیں۔ ویسے تو مریم نواز نے گرین بس کا افتتاح کیا ہے، گرین بس چلا دیا ہر ایریے میں، اور جو حال اس گرین بس کا ہے وہ بھی دیکھنے والا ہے۔ جگہ جگہ پوائنٹ تو بنائے ہیں، یہ ایک میں علیحدہ ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو پاکستان کے بڑے صوبے پنجاب کے اندر جو گرین بسیں چلائی ہیں اس کا کیا حال ہے، اور جو جگہ جگہ پوائنٹ بنائے ہیں گرین بس کے، اس میں جناب عوام کو کتنی مشکلات کا سامنا ہے۔ بہرحال جو مریم نواز نے چنچی رکشوں پر پابندی لگائی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اسے بالکل جو ہے وہ ختم کرنا چاہیے اس پابندی کو۔ اس پابندی سے جناب جو عوام ہے، خاص کر لاہور کی عوام، مریم ویسے تو اب جو پاکستان مسلم لیگ ان کی حکومت ہے اس کے مائنڈ میں آ گیا ہے کہ کون سا ہم نے عوام سے ووٹ لینے ہیں، پنجاب کی عوام سے ووٹ لینے ہیں یا لیے ہیں، یا کون سا ہم ان کے ووٹوں سے جو ہے وہ منتخب ہو کر آئے ہیں۔ ہمیں تو جو لایا ہے، جو طاقتور ادارے لائے ہیں، ہم نے ان کو جواب دینا ہے، ان کے لیے بہتری پیدا کرنی، ان کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے۔ ہمیں پاکستان کی عوام سے، پنجاب کی عوام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ پنجاب مرتی ہے، مرے، ہمیں تو اپنے جناب پراپرٹی میں اضافہ کرنا ہے، اثاثوں میں اضافہ کرنا ہے۔ بہرحال یہ جو سکیم مریم نواز نے شروع کی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں، یہ پاکستان کے اوپر جو لوگ مسلط کیے گئے ہیں، پاکستان کی عوام پر مسلط کیے گئے ہیں، وہ عوام کے لیے کتنے مخلص ہیں، کتنے خیر خواہ ہیں۔ لاہور کے علاوہ جو مختلف پنجاب کے بڑے بڑے اضلاع ہیں، آہستہ آہستہ جو چنچی رکشوں پر پابندی لاہور کے اندر لگی ہے، آہستہ آہستہ ان کو وسیع کیا جائے گا، اور اس پابندی سے پنجاب کے اندر جو ہے خوشحالی آنے کی بجائے غربت، مہنگائی، بے روزگاری ختم ہونے کی بجائے اس میں اور اضافہ ہوگا، اور پنجاب کی عوام کے لیے مشکلات پیدا ہوگی، اور پنجاب کی جو عوام بے روزگار ہوگی تو جناب وہ چوری ڈکیتی کی طرف جائے گی۔ عوام کے لیے اس حکومت نے، پنجاب حکومت نے فی الحال ابھی تک کچھ بھی نہیں کیا۔ فی الحال پنجاب حکومت کی پوزیشن جو ہے اس وقت زیرو ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ چنچی رکشوں پر پابندی لگانے کی بجائے پہلے مریم نواز کو، پنجاب حکومت کو اس کے متبادل کوئی کاروبار کا کوئی منصوبہ ایسا شروع کرنا چاہیے تھا، تاکہ اگر چنچی پر پابندی لگائی جاتی ہے اس سے جو عوام محروم ہوگی تو اس کے متبادل ان کو کوئی دوسرا جو روزگار ہے وہ مہیا کیا جائے گا۔ لیکن پنجاب حکومت نے اس طرح کا کوئی منصوبہ نہیں شروع کیا، اور یہ جو منصوبہ جو چنچی رکشوں پر پابندی کا منصوبہ سکیم شروع کی ہے، یہ جناب ملک کے اندر ایک بے روزگاری، مہنگائی کا طوفان لے کر آئے گا۔